अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी स्टूडियो से मैं हूं हस्साम हैदर। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा फरमाई। अभी आपको बताएं, लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैज़पुर से दरखाना तक बंद है। तर्जमान मोटरवे हुक्काम के मुताबिक M5 उच्च शरीफ से मुल्तान तक ट्रैफिक के लिए बंद है। M4 पिंडी भटियां से दरखाना तक ट्रैफिक के लिए बंद है। M1 पेशावर से सवाबी तक बंद है। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक दौरान इस सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए। शहरी गैर ज़रूरी सफ़र करने से गुरेज करें। आपको आगाह कर रहे हैं, लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैज़पुर से दरखाना तक बंद कर दी गई है। मोटरवे M5 उच्च शरीफ से मुल्तान तक हर ट्रैफिक के लिए बंद है। M4 पिंडी भटियां से दरखाना तक ट्रैफिक के लिए बंद है, जबकि M1 पेशावर से सवाबी तक बंद है। दौरान सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। आपको आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त मौसम सरमा का आगाज़ है और आगाज़ में ही मैदानी इलाके धुंध की लपेट में आ चुके हैं। और धुंध की लपेट में आने की वजह से जो रोड्स हैं, जो हमारी सड़कें हैं, उन पर फिर जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है, जिसकी वजह से एक्सीडेंट्स का ख़तरा लाहिक रहता है। इसी के पेश नज़र मोटरवे, क्योंकि मोटरवे एक ऐसी सड़क है जो तमाम पाकिस्तान को जोड़ती भी है और साथ ही साथ वहाँ पर जो है वो सफ़र तेज़ रफ्तारी के साथ किया जाता है। कोई भी जो है वो गाड़ी होती है वो 50 से 60-70 की स्पीड पर तो चलती है, जिसकी वजह से ये उम्मीद की जाती है कि अगर तो ना बंद की गई मोटरवे धुंध के बायस तो एक्सीडेंट्स हो सकते हैं और लोगों की कीमती जानों का ज़िया हो सकता है, लोगों का माली नुकसान भी हो सकता है। इसी के पेश नज़र तर्जमान मोटरवे पुलिस की जानिब से धुंध के बायस मोटरवे को बंद किया गया है। आपको आगाह करे कैपिटल टीवी के लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैज़पुर से दरखाना तक बंद है। मोटरवे M5 उच्च शरीफ से मुल्तान तक हर ट्रैफिक के लिए बंद है। M4 पिंडी भटियां से दरखाना तक ट्रैफिक के लिए बंद है। M1 पेशावर से सवाबी तक बंद है। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक दौरान इस सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए। शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। आपको आगाह करें, शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, जबकि दौरान सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए। लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैज़पुर से दरखाना तक बंद कर दी गई है। मोटरवे M5 उच्च शरीफ से मुल्तान तक हर ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। M4 पिंडी भटियां से दरखाना तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक M1 पेशावर से सवाबी तक बंद है, जबकि दौरान सफ़र फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए, ऐसा कहना है तर्जमान मोटरवे पुलिस का। शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, यह हिदायत भी जारी की गई है। शहबाज हैदर नुमाइंदा कैपिटल टीवी लाइन पर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। जी शहबाज, आगाह कीजिएगा, मोटरवे मुख्तलिफ जगहों से बंद है धुंध के बायस। जी बिल्कुल, गुज़श्ता रात जो है वो तकरीबन मोटरवे जो है जल्दी बंद कर दी गई थी, क्योंकि धुंध जो है वो जल्दी छा गई थी मोटरवे पर। क्योंकि रात को जो है वो 10 बजे के करीब जो है तकरीबन मोटरवे को बंद करने का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया गया था, क्योंकि मियाँ चन्नू के करीब जो है गिरबनवा में मियाँ चन्नू के धुंध जो है वो उसकी हद निगाह जो है 200 मीटर रह गई थी, जबकि बस्ती मुल्क के इलाकों में धुंध जो है वो उसकी हद निगाह 60 रह गई थी। और दूसरी जानिब बात की जाए खानेवाल की, तो वहाँ पे भी गिरदोनवा में जो है वो धुंध का राज था और हद निगाह 50 से 70 रह गई थी। और M2 साउथ बर्न मीनार से ठोकर नियाज बेग की बात की जाए तो वहाँ पर भी जो है वो धुंध की जो हद निगाह है वो सिफर रह गई थी, जिसके बायस जो है वो मोटरवे को रात को जल्द बंद कर दिया गया था, जो अभी तक बंद है। हुकाम का कहना है कि जैसे ही धुंध जो है वो कम होना शुरू होगी और हम मोटरवे खोलना शुरू कर देंगे। जी शहबाज हैदर, ये भी बता दीजिएगा कि इस वक्त हिदायत तो जारी की गई है कि फोग लाइट्स का इस्तेमाल किया जाए और साथ ही साथ गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज किया जाए। तो इस मौसम में अगर मोटरवे थोड़ी सी अगर विजिबिलिटी ज़्यादा हो जाती, खोल दी जाती है, मज़ीद क्या हिदायत दी जा रही हैं लोगों को मोटरवे के हवाले से? देखिए, पहले कुछ दिन जो है वो धुंध काफ़ी लेट पड़ना शुरू होती थी, लेकिन अब कल से जो है वो तकरीबन जल्दी धुंध पड़ना शुरू हो गई, जिसके बायस मोटरवे की जानिब से, पुलिस हुकाम की जानिब से ये कहा जा रहा है कि शहरी जो है वो गैर जरूरी सफर से गुरेज करें और अगर मोटरवे इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहाँ पे फोग लाइट का इस्तेमाल करें और अगली जो गाड़ी जा रही होती है उससे फासले में गाड़ी चलाएं और स्लो स्पीड में गाड़ी चलाएं, ताकि किसी हादसे का शिकार ना हो सके। और धुंध के बायस क्योंकि नजर कम आ रहा होता है और हादसा जो है वो रोनमा होते हैं, जिसकी वजह से
موٹر وے کی جانب سے شہریوں کو یہ کہا گیا ہے کہ غیر ضروری جو سفر ہے اس سے گریز کریں. غیر ضروری سفر سے گریز کیا جائے. شہباز حیدر، ماضی میں ایسا دیکھنے میں آیا ہے کہ موٹر وے اگر کھول دی بھی جاتی ہے، اگر تھوڑی سی اچھی ویزیبلٹی ہو جاتی ہے لیکن دھند پھر بھی رہتی ہے تو کافی زیادہ ایکسیڈنٹس بھی رونما ہوتے رہے ہیں موٹر وے پر. اس حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں موٹر وے حکام کی جانب سے؟ لیکن موٹر وے کی جانب سے، موٹر وے حکام کی جانب سے شہریوں کو یہ کہا گیا ہے کہ شہری جو ہے وہ غیر ضروری سفر نہ کریں اور سلو سپیڈ میں گاڑی چلائیں، کیونکہ دھند کے باعث زیادہ دور تک نظر نہیں آتا اور اگر گاڑی تیز چلتی ہے تو اسے روکنا مشکل ہو جاتا ہے اور حادثات جو ہیں اسی وجہ سے ہوتے ہیں. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ دھند کے باعث گاڑیاں جو ہیں وہ شہری ایک دوسرے کے پیچھے گاڑی لے کے چلتے ہیں اور لائنوں میں گاڑی لگا دیتے ہیں اور اگلی گاڑی اگر وہ حادثے کا شکار ہوتی ہے تو پیچھے والی جو باقی گاڑیاں جو ہوتی ہیں ان کے لیے بریک لگانا مشکل ہو جاتا ہے اور وہ بھی ایک دوسرے کے اندر ٹکرا جاتے ہیں اور حادثہ جو ہے وہ اس طرح سے ہو جاتا ہے. موٹر وے حکام کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ شہری ایک تو غیر ضروری سفر بالکل بھی نہ کریں اور دوسرا یہ کہ اگر کسی ضروری کام سے وہ باہر نکلتے بھی ہیں موٹر وے پر تو اگر دھند زیادہ ہوتی ہے تو دھند کے باعث اپنے فوگ لائٹ کا استعمال کریں اور ڈرائیور جو ہے وہ احتیاط سے گاڑی چلائیں تاکہ کسی بھی حادثے کا شکار نہ ہو سکے. جی شہباز حیدر، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرے تھے. آپ نے بتایا کہ گزشتہ رات موٹر وے جلدی بند کر دی گئی تھی دھند کے باعث اور ابھی بھی جو ہے وہ اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اگر ویزیبلٹی صحیح ہو جاتی ہے تو موٹر وے دوبارہ سے کھولنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جبکہ موٹر وے حکام کی جانب سے ہدایات جاری کی جا رہی ہیں موٹر وے پر سفر کرنے والے لوگوں کو. ابھی خبر شامل کریں گے نئی دہلی سے، جہاں پر بھارتی دارالحکومت دوبارہ اسموگ کی لپیٹ میں آ گیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق ٹھنڈے موسم نے آلودگی کو بڑھا دیا. شہر میں چلنے والی ڈیزل گاڑیوں پر پابندی عائد کر دی گئی. فصلوں کی بقایات جلانے میں نمایاں کمی آئی ہے، ایسا بتانا ہے حکام کا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں نئی دہلی سے، جہاں پر بھارتی دارالحکومت دوبارہ سے اسموگ کی لپیٹ میں آ گیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق ٹھنڈے موسم نے آلودگی کو بڑھا دیا ہے. شہر میں چلنے والی ڈیزل گاڑیوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، جبکہ نئی دہلی میں فصلوں کی بقایات جلانے میں نمایاں کمی بھی واقع ہوئی ہے. ناظرین، آپ کو اس حوالے سے آگاہ کریں کہ بھارت کے نئی دہلی سمیت بقیہ بھی شہر اس وقت جو ہے وہ آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں شمار کیے جا رہے ہیں، کیونکہ وہاں پر بھی اسموگ کا راج ہے اور آب و ہوا جو ہے وہ آلودہ ہے. ساتھ ہی ساتھ نئی دہلی کی اگر بات کی جائے تو بھارتی دارالحکومت پنجاب جو ہے وہ صوبہ بھارت کا جو پنجاب ہے، ساتھ ہی ساتھ اتر پردیش، ان دو کے درمیان میں جو ہے وہ آتا ہے. ہریانہ بھی اس کو ٹچ کرتا ہے بارڈر کے حوالے سے، اور یہاں پر کافی زیادہ اسموگ کے خطرات اس حوالے سے بھی آتے ہیں کہ جو فصلیں ہیں اگر وہ جلائی جاتی ہیں تو ان کے بقایات جلانے سے اسموگ جو ہے وہ آب و ہوا میں شامل ہو جاتی ہے. اسی حوالے سے نئی دہلی میں فصلوں کے بقایات جلانے میں نمایاں کمی بھی واقع ہوئی ہے، ایسا بتانا ہے حکام کا. جبکہ ساتھ ہی ساتھ بھارتی دارالحکومت دوبارہ سے اسموگ کی لپیٹ میں آ گیا ہے. نئی دہلی کی اگر بات کی جائے تو نئی دہلی میں انڈیا کے جو ہے وہ بھارت کے بڑے انڈسٹریلسٹ رہتے ہیں اور انڈسٹریز بھی خاصی ہیں، جس کی وجہ سے نئی دہلی بھی آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں شامل ہے.